नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्लास नंबर 118 है, पारा नंबर 12 है। इंशाल्लाह आज ये अख्ताम पर जा रहा है पारा। सूरह यूसुफ है, आयत नंबर 36 से इंशाल्लाह 52 तक कवर करने की कोशिश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वदखला और दाखिल हुए माअहु साथ उसके अस्सजनी एक खाने में फतयान दो नौजवान। अच्छा, हम अभी यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या पढ़ रहे हैं और हम वहां तक पहुंच गए थे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम अब एक कैद में उनको कैद कर लिया गया है और अब वहीं से स्टोरी स्टार्ट हो रही है कि अब यूसुफ अलैहिस्सलाम कैद खाने में है यहाँ पर, लेकिन दो और साथी आए होंगे। कौला कहा अहदुहुमा उन दोनों में से एक ने, इन्नी बेशक में अरानी मैं देखता हूँ खुद को, आसिरु मैं निचोड़ रहा हूँ अमरन शराब। वकौला और कहा अल आखरु दूसरे ने, इन्नी बेशक में अरानी मैं देखता हूँ खुद को, अहमिलु मैं उठाए हुए हूँ फौक रअसी अपने सर के ऊपर खुबज़न रोटी, तअकुलु खाते हैं अत्तयरु परिंदे मिन्हु उससे। नब्बी ना बताओ हमें बितावीलिही ताबीर इसकी, इन्ना बेशक हम नरा का हम देखते हैं आपको मिनल मुहसिनीन मुहसिनीन में से। ऑब्वियस बात है, वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को पहले से ऑब्जर्व कर रहे होंगे और उन्होंने उनका अखलाक उनका किरदार देखा होगा। उसके बाद उन्होंने देखा कि ट्रस्टवर्दी बंदा लग रहा है, फिर उन्होंने अपनी बात जो है वो शेयर की। अमूमन हम भी उसी से ही बात अपने दिल की बात कहते हैं जिस पर हमारा ट्रस्ट होता है, एतमाद होता है, और उस बंदे ने एतमाद जीता होता है, आपने उसको देखा होता है, फिर आप अपनी दिल की बात कह रहे हो। तो यहाँ पर भी ये अपना ख्वाब सुनाते हैं जिसमें से एक ने देखा कि वो शराब में छोड़ा, दूसरा देख रहा है कि उसके सर पे रोटी रखी हुई है और कुछ बंदे खा रहे हैं। कौला उन्होंने कहा ला यातीकुमा नहीं आएगा तुम दोनों के पास, यानी अब यूसुफ अलैहिस्सलाम उनको जवाब दे रहे हैं, तामुल खाना तो ज़ुकान ही तुम दोनों दिए जाते हो उसे, इल्ला मगर नब्बा तुमा मैं बता दूंगा तुम दोनों को बेतावीर ही ताबीर उसकी, कबला इससे पहले अन के या कुमा वो आए तुम दोनों के पास। दालिकुमा ये मिम्मा उसमें से है जो अल्लमनी सिखाया मुझे रब्बी मेरे रब। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम एक टाइम सेट कर रहे हैं, ये नहीं कर रहे हैं कि किसी ने क्वेश्चन किया तो फौरन से ही बस आंसर करने बैठ गए। ठीक है, यही साहिब अक्लमंद होने की निशानी होती है कि जब उनसे कोई सवाल किया जाता है, जब उनसे कुछ पूछा जाता है तो वो फौरन से नहीं जवाब देते, कुछ सोच के जवाब देते हैं, ताकि जब जब जवाब दे सामने वाले को तो वो तसल्ली भी हो जाए। अच्छा, अब इन्होंने भी एक टाइम बता दिया यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कि मैं तुम्हें तुम्हारे खाने से पहले जो है तुम्हारी बात की तारीफ बता दूंगा, और उसके बाद उन्होंने कनेक्ट कर दिया। अब देखें तबलीग तबलीग किस तरह की जाती है। अब ये उन साथियों के साथ तबलीग भी कर रहे हैं क्योंकि वो आए थे इनके पास, ये नहीं गए थे, उन्होंने खुद तलब किया था इनसे कि वो इनकी हेल्प करें उनकी। तो अब यूसुफ अलैहिस्सलाम जब देख रहे हैं कि वो है, वो सुनने में मजबूर है, वो सुनेंगे तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनके प्रॉब्लम का सोल्यूशन देना था। तो अब यहाँ से तबलीग भी कर रहा है कि ये जो इल्म है ना, इसके बिना पे मैं तुम्हें तालीम दूंगा, ताबीर बताऊंगा, तो ये मेरे रब ने सिखाया है। इन्नी बेशक मैं तरफ तू छोड़ दिया मैंने मिल्लत कौमिन दीन उन लोगों का ला युमिनून बिल्लाहि जो नहीं ईमान रखते अल्लाह पर, वहुम बिल आखिरती और वो साथ आखिरत के हम काफिरून वही कुफ्र करने वाले हैं। अब यहाँ पर ये आ, बता रहे हैं, लॉजिक दे रहे हैं कि किस रब ने सिखाया और अब मैं किस रब की पैरवी नहीं कर, अब मैं किस तरीके के ऊपर नहीं हूँ, क्योंकि ऑब्वियस बात है वो उस तरीके के ऊपर होंगे। क्योंकि इस्लाह जब तक मुकम्मल होती नहीं जब हम सामने वाले को काम करो और काम क्यों नहीं करो ये नहीं बता देते, यानी लॉजिक नहीं देते, डिस्कशन नहीं कर लेते किसी एक बात पर। अच्छा, फिर आगे है वत्तबातु और मैंने पैरवी की मिल्लत आबाई इब्राहीम व इसहाक व याकूब अपने आबा और अजदाद की, इब्राहीम और इसहाक और याकूब अलैहिस्सलाम। माँ नहीं काना है लना हमारे लिए अन के मुशरिका हम शरीक ठहराए बिल्लाहि साथ अल्लाह के शरीक की चीज को। अब देखिए, अभी मेरी बात कर रहे थे, अब हमारी बात कर कि हमारे लिए ये चीज जायज नहीं है कि हम शिरक करें।
ذالک من فضل اللہ علینا، یہ فضل میں سے ہے اللہ کا کہ ہم پر، وعلی الناس لوگوں پر، ولکن ولکن اکثر الناس لا یشکرون، اور لیکن اکثر لوگ وہ شکر ادا نہیں۔ فضل کیا ہے؟ توحید کے اقرار کرنے کے لیے، کہ لوگوں کے پاس انبیاء کرام بھیجے اور انبیاء کرام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے توحید کی دعوت دی، لیکن لوگ نہیں مانے، حالانکہ یہ تو فضل تھا اللہ تعالیٰ کا، لیکن لوگ کیا کرتے ہیں؟ شکر ادا نہیں کرتے، یعنی شرک میں مبتلا ہی رہتے ہیں۔ یا صاحبی السجن، اے میرے دو ساتھیوں قید خانے کے، ارباب کیا بہت سے رب، متفرقون متفرق، خیر بہتر ہے، ام یا اللہ اللہ، الواحد القہار جو ایک ہے بہت زبردست۔ اب یہ کوشچن بھی کر رہے ہیں، یعنی صرف یہ نہیں کر رہے ہیں کہ صرف لسننگ چل رہی ہے کہ سامنے والا سنتے سنتے بور ہونا شروع ہو جائے یا پھر ادھر ادھر منہ کرنے لگ جائے، توجہ مرکوز کرنے کے لیے ساتھ میں پھر کوشچن بھی کر رہے ہیں کہ اچھا تم ہی بتاؤ، کیا بہت سارے رب ٹھیک ہوتے ہیں یا پھر ایک، وہ جو پوری کائنات کو سنبھالے، وہ جو بہت زبردست ہے۔ ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم وآباؤكم، نہیں تم عبادت کرتے اس کے سوا مگر چند ناموں کی، نام رکھ لیے تم نے ان کے، تم نے اور تمہارے آباء و اجداد نے، ما انزل اللہ بها من سلطان، نہیں اتاری اللہ نے ان کی کوئی دلیل، ٹھیک ہے۔ یعنی اب وہ پورا ایک پس منظر بتاتے ہوئے، تبلیغ کرتے ہوئے ساتھ میں یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جن کی تم عبادت کر رہے ہو ایکچوئل میں وہ ہے کیا چیز، وہ صرف نام ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں، ان کے بارے میں کوئی دلیل نہیں اتری ہوئی ہے، کوئی کتاب میں ان کی انفارمیشن نہیں دی ہوئی ہے کہ وہ کوئی کردار ادا کر رہے ہیں کائنات میں، ان کے لیے تو کوئی بھی دلیل نہیں ہے، تو تم کس طرح ان کی بات کر سکتے ہو؟ ٹھیک ہے، اب کراس کوشچننگ بھی کر رہے ہیں جھنجھوڑنے کے، ان الحکم الا للہ، نہیں حکم مگر اللہ ہی کے لیے، ہمارا اس نے حکم دیا ہے اللہ کہ نہ تعبدو، تم عبادت کرو، الا مگر یا صرف اسی کی، ذالک الدین القیم، یہ ہے دین درست، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ یعنی اللہ نے ایک فیصلہ کیا ہوا ہے، وہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم صرف اس کی ہی عبادت کریں، یہ اللہ نے ہمارے پاس فیصلہ نافذ کیا ہے، نہ کہ ان کے جن کے صرف چند نام گھڑ لیے گئے ہیں۔ یا صاحبی السجن، اے میرے دو ساتھیوں قید خانے کے، اما رہا احدکما، تم دونوں میں سے ایک، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں انہوں نے کوئی لمبی چوڑی باتیں نہیں کی کہ انہوں نے کوشچن کیا تھا، اب وہ سوال ہی بن کر آئے تھے تو اب انہوں نے جواب دینا تھا، اب اس سے پہلے درس دینے لگ گئے، لیکن یہ تبلیغ کرنے لگ گئے، تو اب یہ نہیں تھا کہ تبلیغ ہی اب دن کے اوپر مشتمل ہے، چلی جا رہی ہے چلی جا رہی ہے، کنونس کرنے کی کوشش ہوئی جا رہی ہے کہ اب وہ سنتے سنتے سننا ہی بند کر دیں، بند کر دیں۔ نہیں، انہوں نے کوشچن کس طرح کیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے انوالو رہے، یعنی وہ صرف سامنے والے سنتے ہی نہیں رہے، ان کی عقل کو بھی جھنجھوڑا، ان سے کوشچن بھی کیا تاکہ وہ بھی ایکٹیو رہے، ایکٹیو لسننگ کرتے رہیں، لیکن اس کے بعد اپنی بات بند کر کے پھر ان کا جو کوشچن تھا جس کے لیے وہ منتظر تھے، اب اس کی بھی بات کر رہے ہیں۔ رہا تم دونوں میں سے ایک، فیسقی، پس وہ پلائے گا، ربہ اپنے آقا کو، خمرن شراب، جو دیکھ رہے تھے نا کہ وہ پھلوں کا رس نچوڑ رہے ہیں، اور تو اب انہیں کی بتا رہے ہیں کہ تم جو ہو تم تو آقا کو اپنے شراب پلاؤ گے، یعنی تم دوبارہ سے واپس جاؤ گے باہر یہاں سے، تمہیں جاب مل جائے گی۔ وہ امل آخر، اور رہا دوسرا، فیسلب، بس وہ سولی چڑھا دیا جائے گا، فتأکل الطیر من رأسہ، تو کھائیں گے پرندے اس کے سر سے، یعنی جس کے سر کے اوپر روٹی رکھی ہوئی تھی اس کا وہ سر کھا رہے ہوں گے ایکچوئل میں، اور وہ جو شخص ہے وہ سولی چڑھا دیا گیا ہوگا۔ قضی الامر، فیصلہ کر دیا گیا معاملہ کا، الذی، وہ جو فیہ، جس کے بارے میں تستفتیان، تم دونوں پوچھتے ہو۔ اچھا، اب اس میں ابن مسعود ہیں وہ بتا رہے تھے کہ ان کی روایت میں تھا یہ کہ انہوں نے یہ کیا تھا، ان دونوں ساتھیوں نے جب یوسف علیہ السلام نے تعبیر کر دی تو یہ کہنے لگے نہیں وہ تو ہم بس مذاق کر رہے ہیں، یہ تو ہم بس ایسے ہی ہم نے کہہ دیا تم سے، اور ہم نے کوئی خواب نہیں دیکھا۔ تو پھر یوسف علیہ السلام کہتے ہیں قضی الامر، اب یہ تو تمہیں پہلے ڈسائڈ کرنا چاہیے تھا کہ خواب دیکھا کہ نہیں دیکھا، کیونکہ خواب کی تعبیر جب تک نہیں ہوتی تک کوئی اس کی تعبیر کر نہیں دے، اور جب اس کی تعبیر کر دی جاتی ہے تو پھر وہ ویسے ہی معاملہ ہو جاتا ہے، اس لیے تو کہا جاتا ہے کہ اپنے خیر خواہی کو تعبیر خواب سناؤ
تاکہ جب وہ تعبیر کرے، کیونکہ اب جو بھی اس کے منہ سے الفاظ نکلیں گے وہ آپ کی زندگی میں اس کا رد عمل آنا ہے۔ اچھا، تو اب یوسف علیہ السلام پھر کہتے ہیں کہ اب تم تو یہ خود دیکھ لو، اب تو جو معاملہ تھا وہ ہونے ہی والا ہے، ایسے ہی ہوگا بالکل، اب یہ تمہارے اوپر ہے، اب تم کہہ رہا ہو کہ خواب نہیں تھا، یہ کوئی ایسی کوئی بات تھی، لیکن اب جو تم نے بات کہی تھی اب وہ تو اب امپلیمنٹ ہو کے رہے گی، قضی الامر، ٹھیک ہے۔ پھر آگے ہے وقال للذی ظن انہ، اور کہا اسے جس کا اسے یقین تھا کہ بے شک وہ ناجر نجات پانے والا ہے، من لوگوں میں سے، اس میں ذکر کرنا میرا اندہ پاس ربی کا، اپنے آقا کے، فانساہ الشیطان کو بھلا دیا اسے شیطان نے، ذکر ربی ہی، ذکر کرنا اپنے آقا سے، فلا بثا، تو وہ ٹھہرا رہا فی السجن، قید خانے میں، بضع سنین، چند سال۔ اچھا، اللہ پاک چاہتے ہیں کہ ان کے انبیاء کرام جو ہے نا، اخلاق، ایمان، توقع سب میں نا ان کا ہائیسٹ لیول، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے ایمان والے بندوں کے لیے بھی چاہتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے قرب حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو اللہ کے آم، بہت بے انتہا محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی اسی طرح کی کچھ آزمائشوں میں مبتلا کرتے ہیں، اور آزمائش میں مبتلا کرنے کا جو مقصد ہوتا ہے نا، وہ صرف یہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا توکل گرو کرنا چاہتے ہیں، کہ کتنا ٹیسٹ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کی اتنے محبت میں کتنے پختہ ہے، اپنے دعوے میں کتنے پکے ہیں یہ۔ اور روایت میں آتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کے پاس پھر حضرت جبرائیل آئے تھے، کیونکہ فَأَنْسَاهُ سے جو مراد ہے وہ یوسف علیہ السلام بھی کہے جا سکتے ہیں، اور نجات پانے والا بھی، یعنی وہ جو دوسرا ساتھی تھا جس کو جاب ملنے والی تھی اور اس کے آقا کے پاس، وہ بھی تھا، کہ اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے بلوا دیا، یعنی شیطان نے بلوا دیا کہ وہ اپنے آقا کے پاس ذکر کرتا ہے، یا یوسف علیہ السلام کو بھی بلوا دیا شیطان نے کہ وہ اپنی فریاد رسی اللہ کے آگے پیش کر دے۔ تو جبرائیل علیہ السلام آئے تھے، اور انہوں نے پھر آ کر کے یوسف علیہ السلام سے کہا تھا کہ آپ کو کس نے نجات دینا، یہاں پر آپ کو آپ کے بھائیوں سے کس نے بچایا، پھر ٹھکانہ کس نے دیا، پھر عزیز مصر کی بیوی سے کس نے بچایا، یعنی آپ نے ہر دفعہ کال جو کی وہ اللہ کو کی، تو اللہ نے آپ کو نجات دی نا، تو آپ کو ابھی بھی نجات اللہ ہی دے، آپ نے پھر اس بندے سے کیوں کہا کہ تم ذکر کرنا، آپ اللہ ہی سے کہتے، یعنی اللہ تعالیٰ کو پھر اس طرح کی ناگواریاں پسند نہیں ہوتی ہیں اپنے بندوں سے، کہ جو اللہ کے بندہ ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں نا، تو پھر اللہ تعالیٰ ان سے یہ ایکسپیکٹیشن رکھتے ہیں کہ وہ ہر معاملے میں اللہ ہی پر توکل کریں۔ اس لیے تو آتا ہے کہ صحابہ کرام جوتوں کے تسمیہ تک بھی اللہ تعالیٰ سے مانگا کرتے تھے، پہلے اللہ سے مانگتے تھے پھر اس کا اسباب تلاش کرتے تھے، اور ہمارا حال کیا ہے، پہلے ہم اسباب تلاش کرتے ہیں، ادھر ادھر کوشش کر لیتے ہیں، پھر جب ہمیں لگتا ہے کہ اسباب سے اب کچھ نہیں بننا، کچھ نہیں ہونا، پھر ہم اللہ کی طرف توجہ کرتے ہیں، ادروائز ہم اسباب پر ہی رلائے رہتے ہیں کہ میں نے اسباب اختیار کر لینا، اب ہو جائے گا، وہ بندہ کہہ رہا ہے نا کہ ہو جائے گا تو ہو جائے گا انشاءاللہ، مطلب پھر اللہ سے نہیں مانگنا، اللہ سے کم مانگنا، کہ جب اسباب بھی اختیار کر لیے، اسباب کی طرف سے بھی نا امیدی آ گئی، تو اب اللہ کی طرف ہم رجوع کرتے ہیں کہ اللہ اب آپ کر دیے، یعنی ان دی اینڈ میں اللہ کا نمبر آتا ہے ہمارے لسٹ میں، لیکن جو اللہ کے دعوے دار ہوتے ہیں محبت کے، اور جو انبیاء کرام ہوتے ہیں، وہ پہلی پیک پہ اللہ کے پاس جاتے ہیں۔ تو بہرحال یوسف علیہ السلام کو شیطان نے پھسلا دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر کیا ہوا، ان کو اور مزید سال رہنے پڑ گئے، کیونکہ پھر یہ آپ یوں کہہ لیں کہ ان کو ایک طریقے سے سزا کے طور پہ یا کچھ اس طرح کے نا، پاک کو یہ بات اچھی نہیں لگی، تو یہ مزید اور وہاں پر رہنے لگے، بہرحال تقریر کا حصہ تھا پھر یہ بھی۔ وقال، اور کہا الملک بادشاہ، انی بے شک میں میں دیکھتا ہوں سبع بقرات، سات گائے، سمان موٹی، یا کلوہن کھا رہی ہیں انہیں، سبع سات حجاب دنگی، وہ سبع سنبلات، اور سات بالیاں، خضر سرسب، و اخرى، اور دوسری یابسات خشک۔ اچھا، اب کیونکہ یوسف علیہ السلام کو باہر نکالنا تھا کیونکہ ابو طلب تو کر رہے تھے، تو اب ایسا نہیں ہوتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کچھ دادا گیری چل رہی ہے اور بھائی بس لیا دروازہ کھول دیا اور نکال دیا، اللہ تعالیٰ ایک پورا ماحول کریٹ کرتے ہیں، پورا سرکمسٹانسز بناتے، تاکہ جو بھی بات ہو وہ نیچرل ہو اور دنیا کے رولس کے مطابق ہی ہو۔ اب یوسف علیہ السلام کو باہر نکالنا تھا، تو پھر اس کی اب دیکھیے نکالنے کی اللہ تعالیٰ کس طرح پریپیئرنگ کر رہا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے اب راجا کو ہی خواب دکھا دیا، ٹھیک ہے، اب ظاہر سی بات ہے خواب کتابت یوسف علیہ السلام بیسٹ کرتے ہیں، اور اس لیے اب اسباب بنانا شروع کر دیے اللہ تعالیٰ
अब इन्होंने देखा कि 7 मोटे गाय हैं वो पतली को खा रहे हैं, इसी तरह 7 सब्ज बालियां हैं वो खुश्क बालियों के ऊपर हावी हैं। ठीक है। इसकी अब ताबीर वो आगे बढ़, या अय्युहल मलाउ, ए सरदार, अफ्तूनी, जवाब दो मुझे, फिर या मेरे ख्वाब के बारे में, इन कुंतुम, अगर हो तुम, या ख्वाब की ताबरू तुम ताबीर कर। अब हुआ ये था कि फिर सरदार ने, राजा ने ये करा था कि बहुत सारे जो ख्वाब अच्छे ताबीर करने वाले थे उन सबको बुलाया था ताकि उनके ख्वाब की ताबीर कर दें। कौलू, उन्होंने कहा, अगवासु, परेशान, अहलामिन, ख्वाब है। यानी उन्होंने ख्वाब की ताबीर किस तरह की, ये तो ख्वाब बड़ा ही परेशान कुन है, यानी ऐसा ख्वाब है जिसकी कोई ताबीर नहीं। उन्होंने ये ताबीर करी इस ख्वाब, उनको समझ ही नहीं आया कि क्या मतलब कि मोटे गाय 7 फिर पतली गाय को खा रही है, फिर क्या मतलब खुश्क सब्ज है बालियां, फिर दूसरी खुश्क बालियां हैं। अब इसका असल मतलब तो ये था कि सूखी बालियां जो है सब्ज बालियों के ऊपर आ गई हैं। इसी तरह इस तरह के साल आएंगे, बहरहाल ये आगे आएगी ताबीर, मतलब उनको ये चीज ना समझ नहीं आई कि ये क्या अजीब सा ख्वाब है ना। वमा नहनु बितावीलिल अहलाम बिआलिमीन, और नहीं हम ताबीर को ख्वाबों की जान। यानी उनको इतना कंफ्यूजन कर गया ये ख्वाब, उन्होंने कहा भाई हमें नहीं पता कि इस ख्वाब की क्या ताबीर है। वक़ाला, और कहा, अल्लज़ी, उस शख्स ने जो निजात पा गया था, मिनहुमा, उन दोनों में से, वद्दकरा, और उसे याद आ गया, बाद उम्मतिन, एक मुद्दत, यानी वो बात याद आ गई जो वो भूल गया था। ये वही बंदा है ना, ये वही बंदा है जो आका के पास जिसको जॉब मिल चुकी है और शराब पिला रहा है अपने आका को। ठीक है। अब उसे अचानक से याद आता है, ये ख्वाब सुन रहा था मुझे कि एक बंदा तो है ट्रस्टवर्दी। अना मैं उनब्बिउकुम, बताता हूँ तुम्हें, बेतावीली ही, ताबीर उसकी, अर्सिलूहु, बस भेजो मुझे। एकदम उसको याद आता है। अब वो देख रहा है कि कोई ख्वाब राजा की बात नहीं बता रहा, कोई ख्वाब की ताबीर नहीं कर रहा, तो फिर वो अपने आप से कहता है कि आपको मैं बता के लाऊंगा कि ये ख्वाब की ताबीर आप इस तरह करें कि मुझे भेज दो। ठीक है। फिर आगे है, यूसुफ, यूसुफ अय्युहस सिद्दीक, ए बहुत सच्चे, अफ्तिना, बताओ हमें, फी सब'i बकरातिन, 7 गायों के बारे में। अब ये यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आ गए और उन्हें देखते लक़ब क्या दिया जा रहा है, अय्युहस सिद्दीक, ए बहुत सच्चे। और हमेशा लक़ब तभी मिलता है इंसान को जब वो उसके ऊपर इस्तिकामत के साथ लगा हुआ हो, तभी इंसान जो है लक़ब का मुस्तहिक होता है। ठीक है। अब जाहिर सी बात है, ये यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ रहे थे और इन्होंने उनको ऑब्जर्व किया हुआ था कि वो किस तरह की पर्सनैलिटी है, और जिस तरह की उन्होंने ताबीर की थी वो उस बंदे ने अपनी जिंदगी में इम्प्लीमेंट देखी भी। अब वो कहता है कि मुझे बताओ कि 7 गायों के बारे में, तिमानिन, मोटी, या कुलहुन्ना, खा रही है उन्हें, सब, और 7 जाफुल, दुबली, व सब, और 7 सुम्बुलातिन, बालियां, खुदरिन, सरसब, व उखरा, और दूसरी याबिसातिन, खुश्क, लअल्ली, ताकि मैं, अर्जिउ, मैं लौटूं, इलन्नास की तरफ लोगों के, लअल्लहुम, शायद कि वो यालमून, वो जान। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा जा रहा है कि अब तुम बताओ ये वाली चीज। कौला, उसने कहा, तज़रऊना, तुम खेती बाड़ी करोगे, 7 सिनीना, साल, दअबन मुतवातिर। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ताबीर कहते हैं उनको कि तुम जो ये देख रहे थे ना कि 7 साल, 7 गाय मोटी हैं और 7 सब्ज बालियां हैं, तो वो सब्ज बालियों का मतलब ये था कि तुम 7 मुसलसल साल जो थे तुम खेतियां करोगे। फमा, पस जो, हसद, तुम काट लो, तुम, फजरूहु, तो छोड़ देना उसे, फीसुम, बोलेगी उसकी वाली में, इल्ला, मगर कलीलन, थोड़ा, मिम्मा, उसमें से का, लो तुम खाओ। अच्छा, अब ये कह रहा है कि 7 ईयर्स जो है तुम्हारा अनाज, तुम्हारे जानवर, सब चीजों की पैदावार बहुत ज्यादा होगी। तो उन पैदावार में तुम क्या करना, जो 7 तरह की यानी कुछ बालियों को उनके ही अपने खोशों में रहने देना। अभी देखें स्टोर करने का भी तरीका बता रहे हैं, उनको उधर रहने देना और बचत भी करना, इल्ला कलीलन, थोड़ा थोड़ा, यानी इसराफ से बचना। अब ये नहीं करना है कि इसराफ से काम लो और सब जो है ना जिस साल हो रहा हो वो तुम खा जाओ, इस तरह नहीं करना, बचत से भी काम लेना।
सुम्मा फिर यअती आएंगे मिन बाद ज़ालिका बाद इसके सब और 7 साल शिदादुन सा। अब वो बताते हैं, अब जो 7 खुश्क साल देखे थे इन्होंने, खुश्क बानियां, मोटी गायें जो पतली गायों को खा रही थी। अभी बताते हैं वो जो थी उसकी ताबीर क्या थी कि कहत के साल आएंगे या कुलना खा जाएंगे माँ कदम कदम तुम जो पहले रखा तुमने लहुन्ना उनके लिए इल्ला मगर कलीलन थोड़ा मिम्मा उसमें से जो तुम महफूज रखोगे। अब बताते हैं कि तुम 7 साल तुम्हारे पास खुश सब्ज आएंगे, तुमने उसमें जोड़ के रखना है। अब जब खुश्क वाले आएंगे, अब तुम्हारा माल जो जुड़ा हुआ था, अब तुम वो उसमें इसमें खाओ। बाकी के जो आइंदा के साल आएंगे 7 उसमें खाओगे। अब देखिए 14 ईयर्स प्लान बता रहे हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम, और बड़े अच्छे तरीके से सिर्फ ताबीर नहीं कर रहे हैं कि इसका मतलब ये, इसका मतलब सॉल्यूशंस भी दे रहे हैं यहाँ करना क्या है। ये नहीं कह रहे हैं कि हाँ तुम्हारे पास 7 साल जो है ना वो खुशहाली के आएंगे और खूब सारा सब्ज होगा और उसके बाद ना कहत पड़ेगा तुम्हारे पास 7 साल। ये नहीं कह रहे हैं। प्रॉब्लम के साथ जब सॉल्यूशन बता रहे हैं तो उसके आगे को कि उस सॉल्यूशन पर इम्प्लीमेंट किस तरह करना है वो भी बता रहे हैं। तो ये हमारे लिए भी इसमें से अमल की पॉइंट निकल रही है। जब हमसे कोई सवाल करे और कोई प्रॉब्लम में स्टक हो, और वो उस हमें भी पता चल रहा है कि सामने वाला जो हमसे पूछ रहा है वो सिर्फ ये नहीं पूछ रहा है कि क्या इसका मतलब क्या है या क्या इस सिचुएशन में किस तरह अमल करना है, वो ये भी पूछ रहा है कि इस सिचुएशन पे इम्प्लीमेंट होना भी किस तरह चाहिए। यानी सॉल्यूशन जब दो तो उस पर अमल कैसे करना है वो भी बताओ साथ। सुम्मा फिर याती आएगा मिन बाद ज़ालिका इसके बाद हम 1 साल यानी इन 14 सालों के बाद फिर 1 साल आएगा। फीह जिसमें युगाफुन्नासु बारिश दिए जाएंगे लोग, यानी लोग तुमसे फरियाद फरियाद रसी करेंगे, मदद मांगेंगे। बारिशें होंगी वफी ही और उसमें यासिरून वो रस निचोड़ेंगे, यानी उसके बाद जो साल आएगा वो बहुत अच्छा आएगा जिसमें लोग जो है फिर खूब दूध होगा, फ्रूट्स होंगे। यानी फिर उसके बाद 14 सालों के बाद फिर जो साल आएगा वो बहुत अच्छा वाला आएगा। ठीक है, अभी इन्होंने मुकम्मल पैकेज 15 ईयर्स का यहाँ दे रहा है। 14 ईयर्स आपकी तामीर बता रहे हैं कि 7 साल अच्छे हाल होंगे और 7 साल खुशहाली वाले होंगे। फिर उसके ऊपर जो खुशहाली वाले होंगे तो उसके ऊपर किस तरह एक्ट करना है तो वो भी बता रहे हैं। तो ये जो 7 साल आएंगे तो तुमने स्टोर करना है नेक्स्ट 7 ईयर के लिए। फिर उसके बाद कभी 1 साल बता रहे हैं कि फिर से दोबारा पलटेगा मामला और फिर से एक अच्छा खुशहाली वाले साल आएंगे जिसमें नॉर्मल सिचुएशंस हो जाएंगे। ठीक है, अब आगे है वकौला और कहा अल मलिक को बादशाह ने उक्तूनी भी लाओ मेरे पास उसे। अब जब यूसुफ सलाम की ताबीर वो भी इतनी खूबसूरत अंदाज में बादशाह ने सुनी कि वो पूरा सोल्यूशन भी दे रहा है, तो अब जाहिर सी बात है जो डिजर्विंग बंदा होता है या जिसके अंदर बहुत सारे स्किल्स होते हैं, पोटेंशियल होता है, तो हर कोई फिर उसको तलब करना चाहता है। और ये उस बादशाह की समझदारी दिखाई दे रही है कि वो यहाँ पर ये नहीं पूछ रहा है कि उसका मजहब क्या है। ठीक है, वो ये नहीं पूछ रहा कि वो कौन है, वो ये देख रहा है कि ये स्किल्ड बंदा है, ये जो भी बंदा है ये डिजर्विंग बंदा है। फलम्मा तो जब जा अहु रसूल तो जब आया उसके पास पैगाम लाने वाला कौला कहा यूसुफ ने इरजिया वापस जाओ इला रब्बिका तरफ अपने आका के। फस अलहू फिर उससे पूछो माँ क्या बालू हाल है अन्निस्वती उन औरतों का अल्लाती जिन्होंने कत्ताना काट लिए थे अयदियाहुन हाथ अपने। इन्ना बेशक रब्बी मेरा रब्बी कई दी हिन्ना उनकी चाल से आली खूब वाक़ई। अब देखें यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है तो अब जल्दी नहीं कर रहे हैं। एक रिवायत में आता है कि रसूलुल्लाह कहते हैं कि अगर मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम की जगह होता और मेरे लिए ये दरवाजा खोला जाता तो मैं लपक के बाहर निकल जाता। मतलब वो एक तरीके से यूसुफ अलैहिस्सलाम को ऑनर बख्श रहे थे, एक्नॉलेज कर रहे थे उनकी इस क्वालिटी की, पेशेंस की, कि उन्होंने कितना पेशेंस किया, एक्नॉलेजमेंट के लिए। तो अब यूसुफ अलैहिस्सलाम देखें जल्दी नहीं मचा रहा है। जाहिर सी बात है इतने साल वो कैद रहे हैं और वो ये नहीं कह रहे हाँ हाँ, बस जल्दी से चल, चलो चलो, अच्छा मुझे बुला रहा है चल जल्दी से चल। नहीं, उन्हें याद है कि वो किस वजह से यहाँ जेल में आए थे, किस वजह से कैद में आए थे, और वो नबी है।
नबियों ने अपना किरदार या एक दाई ने अपना किरदार बिल्कुल पाक रखना होता है, एकदम क्लियर। उन्होंने अपने किरदार में कोई भी निशान नहीं लगाने होते हैं, क्योंकि उन्होंने आगे अल्लाह की बात को रिप्रेजेंट करना हो। जब किरदार में दाग लगे होते हैं तो फिर लोग आपके किरदार पे ही फोकस रखते हैं, ना कि आपकी बात के ऊपर। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम क्योंकि यहाँ मौजूद थे और उन्होंने ये बात पता थी कि अजीज मिस्र उनकी सच्चाई को जानते थे, लेकिन अब वो उन औरतों के बात पूछ रहे हैं कि जिन्होंने उनके ऊपर तहमत लगाने की कोशिश की थी, कि उनका हाल क्या है। क्योंकि अल्लाह ताला तो उनकी चाल से खूब बाखबर है। यानी वो निकलेंगे लेकिन बरियो जिम्मा होकर निकलेंगे, ऐसे ही नहीं निकल जाएंगे बस राजा को लगा कि डिजर्विंग बंदा है और अपने पास रख लेना चाहिए तो बस आ जाए। नहीं, वो कोई जल्दबाजी नहीं है। वेट कर रहे हैं कि पहले उन औरतों से पूछ के आओ कि उनका मामला क्या है, क्या जो उन्होंने इल्जाम लगाया था वो ठीक था कि गलत था, क्योंकि अब उन्होंने बाहर आके तबलीग करनी थी ना। देखिए, ये बड़ी खूबसूरत बात बताई जा रही है। हमने अपनी किरदार की भी रखनी है कि वो क्लियर रहे, साथ में अपने बच्चों की भी। बच्चों से भी इस तरह से बात करनी है कि हमने नहीं मालूम कि कब अल्लाह ताला हमसे काम ले ले। आपका हो सकता है इरादा हो या नहीं हो, नहीं मालूम कब अल्लाह ताला आपको अपने दीन के लिए चुन ले। हमने भी तो कभी नहीं सोचा था ना बचपन में कि हम भी कभी इस तरह बैठ करके कुछ बातें करेंगे, कुछ अल्लाह की मजलिस बिठाएंगे। हमने भी कुछ नहीं सोचा था ना, लेकिन अल्लाह ने काम ले लिया। अल्लाह ने बिठा दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत बड़ा करम। अल्लाह ने इस तरह हमें बना दिया, इस तरह हमारा दिल लगा दिया। तो दिलों का हाल तो, दिल तो वैसे भी अल्लाह ताला के ही पास इख्तियार में है। तो कब अल्लाह चाहे पलट दे बंदे का और वो दीन की तरफ हो जाए उसका दिल। तो हमारी औलादों में से भी कब अल्लाह ताला चाहे उनका दीन की तरफ रुख कर दे और उनसे काम ले लें। तो उनसे इस पर्सपेक्टिव के साथ बात करनी है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी बचपन से क्यों, बचपन से उन्होंने अपना किरदार क्लियर रखा। बड़े होके एक तहमत लगनी वाली थी तो उन्होंने अपने आप को वहां से हटा लिया, कैद पाना उनको अच्छा लगा। लेकिन अभी भी वो जो बात थी वो लटक रही थी, इसलिए उसको भी क्लियर करना चाहा। क्योंकि किरदार अपना दाई का क्लियर होना चाहिए, एकदम साफ होना चाहिए। तो ये बच्चों से भी हमने बात करनी है कि हमने अपने किरदार को साफ रखना है कि आया कल हमसे काम नहीं अल्लाह ताला जब तबलीग का, इस तरह नहीं हो कि हमारा किरदार जो जिस पे दाग लगे हो वही आगे रहे। लोग हमारी बातों पे तवज्जो करने के बजाय हमारे किरदार पर ही फोकस रहे। ठीक है, ये डिस्कशन हमने करनी है बच्चों के साथ अपने, ताकि वो अपने किरदार के मामले में सेंसिटिव रहे, क्योंकि बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं अपनी चीजों से रिलेटेड। तो ये भी उनकी चीज है, उनकी किरदार हमारी जिम्मेदारी नहीं, उनकी भी जिम्मेदारी है और उनकी ही सबसे पहले जिम्मेदारी है। औला कहा बादशाह ने, माँ क्या खतबुकुन न, मामला है तुम्हारा। अब देखिए, बादशाह ने इस तरह नहीं किया कि किसी और सवाली को भेज देता और पूछवा के आ जाता। नहीं, बादशाह खुद मुखातिब हुआ। और क्योंकि अब उसे यूसुफ अलैहिस्सलाम चाहिए थे और यूसुफ अलैहिस्सलाम उसको पता चल गए थे कि वो डिजर्विंग बंदे हैं, तो अब यूसुफ अलैहिस्सलाम की डिमांड वो पूरी करेंगे। होता है ना ऐसा कि जब आप कुछ बन जाते हैं तो फिर लोग आपके अकॉर्डिंग चलते हैं, फिर आप अपनी बात मनवाने वाले बन जाते हैं। तो इस तरह बनना है कि लोग हमारी बात मान जाए, यानी हमारे थ्रू अल्लाह की बात मान जाए। तो अब बादशाह खुद से पूछ रहे हैं क्या मामला है तुम्हारा। इस जब तुमने फुसलाना चाहा था यूसुफ और यूसुफ को अन नफ्सी ही, उसके नफ्स से। कुलना, कहने लगी, हाशा लिल्लाह, हाशा लिल्लाह, माँ नहीं, आलिम न जाना हमने अलैहि उसका मिन सूई, किसी बुराई को। यानी उन औरतों से पूछा जो सब औरतें थी जो मजलिस में आई थी, उन्होंने तो बरी जुम्मा कह दिया यूसुफ अलैहिस्सलाम को कि नहीं, यूसुफ अलैहिस्सलाम के अंदर कोई बुराई नहीं थी, कोई गलती नहीं थी उनके अंदर। तो अब फिर अजीज मिस्र की बीवी की बारी थी, क्योंकि पहले ही चीज तो गुस्ताखी करने वाली वही थी। औलत इम्रअतुल अजीज, कहने लगी औरत अजीज की, अल आना हस हसन हक, अब जाहिर हो गया हक, अना में रावतू, फुसलाया था मैंने उसे, अन नफ्सी, उसके नफ्स से, व इन्नहु, और बेशक वो लमिन सादिक, अलबत्ता सच्चों में से है। ऑब्वियस बात है, जब शहर की सब औरतों ने गवाही दे दी यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में कि नहीं वो कोई गलत इंसान नहीं था, वो पास बंदा था, तो अब अजीज मिस्र की बीवी के ताबिक कोई ऑप्शन नहीं बचा। तो उसने भी कहा कि अब तो हक वाजिब हो गया है, जाहिर हो गया है,
اور میں نے ہی اس کو اپنی نفس سے پھسلانا چاہا تھا، لیکن وہ سچوں میں سے تھا، مطلب وہ میری باتوں میں نہیں آیا۔ ذالک یہ لیا علما تاکہ وہ جان لے، انی بے شک میں لم اخون ہوں، نہیں خیانت کی میں نے اس کی بالغیبی غائبانہ، وان اللہ اور بے شک اللہ تعالیٰ لا نہیں یہدی وہ راہ دکھاتا ہے قیدا مکروں کو، الخائنین خیانت کرنے والوں مکروں کو۔ اچھا، اس میں اب یوسف علیہ السلام نے اسی لیے ہی یہ بات بالکل کلیئر کی تاکہ یہ بات آؤٹ ہو جائے کہ انہوں نے ان کے گھر میں ڈاکہ نہیں مارا، ٹھیک ہے؟ یعنی اب آپ کہہ رہے ہیں کہ عزیز مصر نے کہ گھر میں انہوں نے کوئی ان کے غیر موجودگی میں ڈاکہ نہیں مارا تھا، یعنی انہوں نے اپنا کردار بالکل کلیئر کر دیا ہے ان عورتوں سے گواہی لے کے، کیونکہ اب انہوں نے باہر آنا تھا، ظاہر سی بات ہے باہر آنے کے بعد انہیں پتا تھا کہ ان کا مشن کیا ہے، انہیں تبلیغ کا کام ہے، اور تبلیغ شک والے ماحول میں نہیں کی جا سکتی، اس لیے انہوں نے اپنا بالکل ہی کلیئر کر دیا تاکہ عزیز مصر کو بھی یہ بات، ویسے انہیں پتا تھی یہ بات، جانتے تھے وہ یہ بات، ان کو بھی، راجا کو بھی یہ بات پتا چل گئی، عوام الناس میں یہ بات پتا چل گئی کہ یوسف علیہ السلام جو یہاں پر قید ہوئے تھے وہ بری الذمہ تھے، انہوں نے کچھ بھی اس طرح سے غائبانہ طور پر اپنے گھر میں کچھ بھی اس طرح سے ڈاکہ نہیں مارا، ٹھیک ہے؟ آج کے آیات یہاں دیکھنی ہے ہماری انشاءاللہ، ابھی یہ اسٹوری جو ہے کنٹینیو ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔